इकबाल पर चेक के सदर, हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए कतर चेक ताल्लुकात की मजबूती, मुसलसल तरक्की और मुख्तलिफ शोबों में मुश्तरका ताउन के बारे में जिक्र किया। चेक सदर ने कहा कि साहिब सुमो अमीर का दौरा दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को फरोग देने के लिए एक अहम कदम है। दूसरी जानिब साहिब सुमो अमीर और चेक सदर की मौजूदगी में कतर और जमहूरिया चेक के दरमियान दो तरफा सरमायाकारी के मुआहदे को मुकम्मल करने के लिए एक जॉइंट डिक्लेरेशन पर दस्तखत किए गए। इसके अलावा दोनों ममालिक के दरमियान इक्तिसादी, तिजारती और तकनीकी ताउन के मुआहदे पर भी दस्तखत किए गए। कतर की तरफ से नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी, दीवानी अमीरी के सरबराह शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी और वजीर तिजारत और सनत शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम अल सानी ने इस मीटिंग में शिरकत की। जमहूरिया चेक की जानिब से वजीर बराए ट्रांसपोर्ट जनाब मार्टिन कुपका, वजीर खजाना जनाब जिमेनिक इस्तानजुरा, वजीर तिजारत और सनत जनाब जोसेफ सिकीला और इनके अलावा कई सीनियर ऑफिशल्स ने इस इजलास में शिरकत की। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल सानी से कल दीवान अमीरी के दफ्तर में कतर में इटली के सफीर जनाब एलेजेंड्रो प्रूनस ने मुल्क में अपनी सिफारती ड्यूटी के इख्तिताम के मौके पर मुलाकात की। नायब अमीर ने जनाब एलेजेंड्रो के मुस्तकबिल के मिशन में कामयाबी और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में मजीद तरक्की और खुशहाली के लिए एक ख्वाहिशात का इजहार किया। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल सानी ने कल वर्ल्ड टीचर्स डे की तकरीब में शिरकत की। तकरीब के दौरान वजीर आजम ने बच्चों की परवरिश में उसातिज़ा के अहम किरदार की तारीफ की और 4 स्कूल प्रिंसिपल समेत 72 उसातिज़ा को एजाज से नवाजा। मुल्क में फीफा वर्ल्ड कप की तैयारी से मुताल्लिक काबीना ने कल अपने बाकायदा इजलास के दौरान कुछ अहम फैसलों का ऐलान किया है। 1 नवंबर से 19 दिसंबर तक सरकारी शोबों में मुलाजमीन की तादाद 20% हो जाएगी और बाकी 80% एम्प्लॉइज रिमोटली यानी ऑनलाइन के जरिए काम करेंगे। सरकारी शोबों में काम का वक्त सुबह 7 से 11 बजे तक होगा, लेकिन सिक्योरिटी, फौज, सेहत और तालीम के शोबों में ये वक्त नहीं रहेगा। प्राइवेट और बैनुल अक़वामी कंपनीज अपने बाकायदा स्केड्यूल के साथ काम जारी रखेंगी। वज़ारत तरबियत व तालीम और आला तालीम के मुतल्लिका बयान के मुताबिक मुल्क में 1 नवंबर से 17 नवंबर तक तमाम स्कूल्स का वर्किंग स्केड्यूल सुबह 7 से दोपहर 12 बजे तक मुकर्रर किया गया है और स्कूल्स की मिड टर्म छुट्टियां 20 नवंबर से 22 नवंबर तक होंगी। दूसरी जानिब 1 नवंबर से 19 दिसंबर तक दोहा कॉर्निश में गाड़ियों के दाखिल होने पर भी पाबंदी होगी और सिर्फ पैदल चलने वाले ही कॉर्निश में जा सकेंगे। तंजानिया की सदर मोहतरमा सामिया सुलूहू हसन ने कल वजीर सेहत व आमा डॉक्टर हन्नान मोहम्मद अल क्वारी से मुलाकात की। तंजानिया की सदर वर्ल्ड इनोवेशन समिट फॉर हेल्थ यानी विश 2022 में शिरकत के लिए इन दिनों कतर के सरकारी दौरे पर हैं। मुलाकात के दौरान कतर और तंजानिया के दरमियान सेहत के शोबों में दो तरफा ताउन का जायजा लेने के अलावा कॉन्फ्रेंस के एजेंडों के अहम मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। रियासत कतर ने कल अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में हुए बम धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस बम धमाके से 4 अफराद जाँ बहक और 25 जख्मी हुए हैं। वज़ारत खारजा ने एक बयान में कहा है कि रियासत कतर दहशतगर्दी और तशद्दुद की हर तरह की कार्रवाइयों को मुस्तरद करती है, ख्वाह इसकी वजूहात और मकासद कुछ भी क्यों ना हो। रियासत कतर ने मुतासरीन के घर वालों, अफगानिस्तान की हुकूमत और अवाम के साथ ताज़ियत का इजहार करते हुए जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की ख्वाहिश की है।
یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزیر مملکت برائے توانائی امور انجینئر سعد بن شردہ الکعبی نے لندن انرجی انٹیلیجنس فورم میں اپنی تقریب میں کہا کہ قطر انرجی 5 سے 10 سالوں میں دنیا کا سب سے بڑا LNG تاجر بن جائے گا۔ رخ کرتے ہیں کچھ انٹرنیشنل نیوز پر۔ اسرائیلی نیوی نے بدھ کو شمالی غزہ کے سمندر کے علاقے میں فلسطینیوں اور ان کی کشتیوں پر فائرنگ کی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس فائرنگ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ایران کے مغربی آذربائیجان صوبے کے خوئے شہر میں کل صبح زلزلے میں کل 280 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.8 ریکارڈ کی گئی ہے۔ بھارت کی شمالی ریاست اتراکھنڈ میں برفیلے طوفان سے 10 افراد جاں بحق ہو گئے اور دیگر 18 ابھی لاپتہ ہیں۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ قطر فٹ بال ایسوسی ایشن کے صدر شیخ حمد بن خلیفہ بن احمد آل ثانی سے کل ملیشیا فٹ بال ایسوسی ایشن کے صدر دتوک حاجی حمیدین بن حاجی محمد امین نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران انہوں نے فٹ بال میں مشترکہ دلچسپی کے موضوعات پر تبادلہ خیال کیا۔ اسپین اور پرتگال نے یوکرین کو 2030 فیفا ورلڈ کپ کی میزبانی کی بڈنگ میں شامل کیا ہے۔ اسپین، پرتگال اور یوکرین فٹ بال ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے بدھ کو UEFA کے صدر دفتر میں اپنے منصوبوں کی تصدیق کی۔ اسپین اور پرتگال نے 2021 جون میں مشترکہ بڈنگ کا اعلان کیا تھا۔ قطر کے نوجوان جمناسٹ محمد النہدی نے کل الجزائر کے ارحان شہر میں جاری تیسری عرب آرٹسٹک جمناسٹک چیمپئن شپ کے جونیئر کیٹیگری میں 6 برونز میڈلز جیتے۔ اور ایرن فنچ کے شاندار 58 رنز اور میتھیو ویڈ کے 39 ناٹ آؤٹ رنوں کی بدولت میزبان آسٹریلیا نے 2 میچوں کی T20 کرکٹ سیریز کے پہلے مقابلے میں ویسٹ انڈیز کو 3 وکٹوں سے شکست دی۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے کل چیک ریپبلک کے دارالحکومت پراگ میں چیک کے صدر سے ملاقات کی۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے جمہوریہ چیک دورے کو چیک کے صدر نے دونوں ممالک کے لیے انتہائی اہم قرار دیا۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے کل ورلڈ ٹیچرز ڈے کی تقریب میں شرکت کی۔ 1 نومبر سے 19 دسمبر تک سرکاری شعبوں میں کام کا وقت صبح 7 سے 11 بجے تک ہوگا۔ اور اسپین اور پرتگال نے یوکرین کو 2030 فیفا ورلڈ کپ میزبانی کی بڈنگ میں شامل کیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیوز روم سے محمد امین اور اسٹوڈیو سے سرور مرزا، انتخاب عالم اور محمد السودانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107۔ کچھ نوٹیفیکیشنز۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔